बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप ज़रा अंदाज़ा कर लीजिए, इस मुल्क के अंदर आप अदालतों में जाएं तो आपको किराए के गवाह मिल जाते हैं। किसी भी केस में आपने कोई गवाह लेना हो तो किराए के गवाह खड़े होते हैं। इसी तरह पाकिस्तान में हाल है। कहीं भी आप चले जाएं, पिटीशन दायर करने वाले आपको सड़कों पर मिलते हैं और उनको पता भी नहीं होता। इमरान खान ने आज एक तनकीद की और इमरान खान ने कहा, वही अल्फाज दोहराए जो जनरल आसिफ गफूर ने कहे थे। इमरान खान ने कहा, देखिए, फौज पर जो तामीरी तनकीद है या एस्टैब्लिशमेंट पर, वो लाजमी होनी चाहिए। सोशल मीडिया हो या सहाफियों, इनको तनकीद करने दे, क्योंकि आप गलती करेंगे तो आपके लिए बेहतरी होगी। क्या हुआ? अचानक एक पटिशन फिर दायर होती है और दायर होकर अब उसकी समाअत होने वाली है और 18 जुलाई को समाअत होगी कि इमरान खान और पीटीआई के तमाम लोगों को इदारों पर तनकीद से रोका जाए। अब सबसे पहले तो वो बंदा पकड़े कि जिसने ये पटिशन दायर की है। इमरान खान 9 अप्रैल को जब वजीर आजम से उनको निकाला जा रहा था अमरीकी साजिश के बाद, तो एक बंदा पहुंच गया था पटिशन दायर करने के इमरान खान किसी को हटा नहीं सकते। वो बंदा कौन था, जरा निकाल कर दिखाएं। आज तक वो बंदा मंजर आम पर आया। ये इमरान रियाज के केस के अंदर जो बंदा आया है, क्या कहा था उसने कहा, मुझे तो पता भी नहीं था, मैंने तो कुछ किया ही नहीं था, मुझे तो मेरे नाम से एफआईआर दर्ज करके 3 दिन बाद बताएगा कि तुम्हारे नाम जो, ये किसने, पुलिस को किसने वो एफआईआर दी? ये कौन लोग हैं? ये 20, 21, 22, ये क्या तमाशा हो क्या रहा है इस मुल्क के अंदर? इमरान खान ने जो बात की, जरा जनरल आसिफ गफूर की बात को समझें। जनरल आसिफ गफूर ने कहा था, हम हमेशा लोगों को बताते हैं कि मुल्क नाजुक दौर से गुजरा, नाजुक दौर से ये दौर कैसे पहुंचा। उस बंदे ने कौम को क्लियर किया, क्योंकि आसिफ गफूर दिल में बसते थे और स्टिल आज भी बसते हैं, हर फौजी दिल में बसता है। उन्होंने कहा कि आप मस्बत तनकीद करें हम पर, तामीरी हो लेकिन जिसे हमारा फायदा हो, हम उसको एक्सेप्ट करेंगे। अब आप सोचिए, आज इमरान खान ने ये बात की, किसी भी याद रखे, उन्होंने कहा कि देखिए, कोई भी इदारा हो, ये चीज ज़हन में रख लें कि वो गलती से पाक नहीं होता। कोई शख्सियत, सारे गलती करते हैं। उन्होंने कहा कि मैं जर्नैलों को स्पेशली कहता हूं कि यू टर्न लेना सीखे। जहां आपको लगे गलती हो रही है, यू टर्न लेकर वापस आए, गलती को सुधारे। आपसे हो गई है गलती, अब सुधार लें। अब आप बताइए कि इसमें इमरान खान ने कौन सी ऐसी बात कह दी थी? अगर हजरत उमर फारूक से पूछा जा सकता है, जो कि खलीफा मुसलमानों के थे, ऐसा हुक्मरान इस रुए जमीन पर नहीं कोई आया। अदल, इंसाफ, उन्होंने मिसालें कायम की। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा जा सकता है कि आपके पास ये एक्स्ट्रा चादर कहां से आई? उनसे सवाल हो सकता है, तो हम बाकियों से क्यों नहीं कर सकते? आप सिर्फ इतना बताएं। देखिए, अवाम टैक्स देती है, अवाम का हक है वो सबसे सवाल करे। पुलिस से पूछे, मैं तुम्हें टैक्स देता हूं या देती हूं, तुम्हारी कारकर्दगी क्यों नहीं, मेरी हिफाजत क्यों नहीं हो रही? आप टैक्स देते, आप पूछे वापडा से कि मेरे पैसों से चलता है वापडा का निजाम, तो क्यों नहीं आप लोगों की तनख्वाहें जाती हैं, क्यों नहीं बिजली मुझे मिलती? आप पूछे कि हमारे टैक्स के पैसों से इंटरनेशनल मार्केट में 138 रुपए का लीटर पेट्रोल लेकर हमें 250 रुपए का कौन देता है, क्यों देता है? क्या अवाम का पूछने का हक नहीं? अवाम का बजट जाता है। अब 18 जुलाई को हो रहा है, 17 को धांधली, 99% चांस है धांधली होने जा रही। उसके बाद आज शेख रशीद ने कहा कि मैं एस्टैब्लिशमेंट को कहता हूं धांधली ना हो, वरना एक तो तनकीद आप पर होगी और इस मुल्क के अंदर एक आग लग जाएगी। इमरान खान ने कहा कि अगर धांधली हुई तो श्रीलंका वाले हालात हैं। अभी किसने पिटीशन दायर की और किसको यह बात पता थी कि उसके बाद धांधली अगर तनकीद का रुख किसी की तरफ जाएगा? ये क्या चल क्या रहा है, ये हो क्या रहा है इस मुल्क के अंदर? यानी लोग किसी किस्म की कुछ बात, अगर यहाँ इमरान खान बात करते हैं, वहां पिटीशन दायर हो जाती है। कभी उन पर गद्दारी का, आप जानते हैं गद्दारी का मुकदमा इमरान खान पर कायम नहीं हो सकता। आर्टिकल 6 की डेफिनेशन जरा देखिए। डेफिनेशन कहती है, जिसने आइन को सस्पेंड किया, मुअत्तल किया, उस पर आर्टिकल 6 लगेगा। अगर आपने मिसाल के तौर पर, अब आइन में लिखा हुआ है कि जो चोरी करता है उसको सजा दे, जो शराब पीता है या झूठ बोलता है या फलाना करता है, उसको, वो आइन के खिलाफ जाता है, लिहाजा उसकी सजा है। तो इमरान खान अगर कोई भी काम किया XYZ, वो आइन के खिलाफ गया, तो इमरान खान की कोई सजा या फलाने की कोई सजा या कुछ भी है। एक जज ने इजाफी नोट लिखा, उस पर सारे कह रहे हैं जी आर्टिकल 6 लगे। आर्टिकल 6 का मतलब है सस्पेंड, वो तो फिर लगेगा, तो सबसे पहले तो यू पर लगेगा, या उससे पहले भी किसी पर लगेगा, या फिर उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक पर लगेगा और मुशर्रफ पर भी लगेगा,
کیونکہ آئین کو تو سسپینڈ انہوں نے کیا. اب یہی بات اس دن فواد چودھری نے کہی کہ ان ججوں پر بھی لگے گا. یہ فواد چودھری کے الفاظ ہے. انہوں نے کہا کہ بھٹو کو پھانسی جنہوں نے معطل کروانے میں انڈورس کیا ان پر بھی لگے گا. تو عمران خان پر تو لگ ہی نہیں سکتا کیونکہ اس نے آئین کو سسپینڈ ہی نہیں کیا. لیکن پٹیشن دائر ہو جاتی ہے. کون لوگ ہیں پٹیشن والے؟ یہاں اس بندے نے بات کرتا ہے اس سے پہلے، یعنی عمران ریاض کو دیکھ لیں، وہ بندہ دبئی جا رہا ہے اور جاسوسوں کو پتا ہے کہ عمران ریاض جا رہا ہے دبئی اور وہاں پر کوئی معاملہ طے ہو رہے ہیں، وہ اس کا مانیٹر کر رہے ہیں. اچانک ننکانہ کے اندر ایک پٹیشن دائر ہوتی ہے، واچ لسٹ میں نام آتا ہے، عمران ریاض لاہور پہنچے. پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ تو جا ہی نہیں سکتے ملک چھوڑ کر. ان کے اندر جو زہر گیا ہے، جو کچھ بھی ہے، یہ کیا ہو کیا گیا اس ملک کو؟ یعنی عجیب تماشا بنا کر رکھ دیا ہے کہ جی فلانا کسی پر گفتگو نہیں ہو سکتی. عوام کا ٹیکس کا پیسہ جا رہا ہے، جائے سو بسم اللہ. عوام پوچھ نہیں سکتی. دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں جو چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں اس میں ایک چیز بتائی گئی ہے، اگر کچھ غلط ہو رہا ہے اسلام ہمیں کہتا ہے کہ آپ نے اس کو ہاتھ سے روکنا ہے، زبان سے روکنا ہے، اور تیسری چیز ہے دل سے آپ نے برا جاننا ہے. اور یہ ایمان کی کمزور ترین نشانی. جب آپ یہ کہہ دیں گے کہ دل سے بھی برا نہیں جانا تو بھی سمجھ لیں ایمان تو ہے ہی نہیں، یعنی آپ سمجھ ہی نہیں رہے اس کو برا. تو اس صورتحال میں آپ یہ دیکھیں یہاں عمران خان نے بات کی، وہاں پٹیشن دائر. ابھی تک اس بندے کو ذرا پوچھے جو 9 اپریل کی رات کو گیا کیوں تھا. عمران خان کہتے ہیں وہ کون بندہ تھا جسے، یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ اسد مجیز جیسا بندہ اتنا کمال کا. اس نے کہا یہ جو سائفر آیا تھا امریکہ کو ڈیمارچ کرنا چاہیے کہ ان کو کہیں کہ آپ کی جرت کس طرح ہوئی کہ آپ نے یہ لکھا. اس بندے کے یہ آگے اس نے ریکمنڈیشن بھیجی. اب آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ صورتحال کیا ہے. آج عمران خان کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر بھی حکومت گرانے کی کوشش کی، یعنی وہاں پر بھی گرانے کی کوشش کی، وہ بکے نہیں. ایک آدھا کو گندا انڈا نور عالم جیسا بک گیا، باقی نہیں بکے. پختونوں نے کہا بھائی کیوں ہم بکے امریکہ کے آگے؟ کیونکہ ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، پختونوں نے سب سے زیادہ امریکہ کی جنگ سے اپنے آپ کو متاثر کروایا. وہ بیچارے سب سے زیادہ متاثر ہیں، وہ کیوں امریکہ کا ساتھ دیں گے؟ ان کا صوبہ بیڑا غرق کر دیا ہے. کوئی گھر ایسا نہیں ہے جس کا کوئی رشتہ دار جس بیچارے نے اس امریکی جنگ کے اندر لاشیں نہ اٹھائی ہوں. تو وہاں پر آج عمران خان نے انکشاف کیا کہ وہاں پر بھی عدم اعتماد لانے کی تیاری ہو رہی تھی. اب آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ کیا معاملہ ہے. یہ تماشا ختم نہیں ہوتا. اور پٹیشن دائر کرنے والے، ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان کے بیک گراؤنڈ میں جا کر دیکھے تو کون ہے یہ پٹیشن دائر کرنے والے؟ اور بعد میں وہ مدعی کہتے ہیں جی ہمیں پتہ نہیں، یہ ملک جنگل کا قانون ہے. اور یہ مقبول جان کہہ رہے ہیں اہل نظر سے بات ہوئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں اللہ کے عذاب کا کوڑا برسنے والا آپ پر. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے ملک ہم نے آدھا گوا دیا ہے. انڈیا ہمارے سر پر چڑھ کر دوڑا. کبھی ہم نے امریکہ سے پوچھا تمہارا اسلحہ ٹی ٹی پی کے پاس کیسے گیا؟ اور کبھی بلا کر پوچھا ان سے؟ وہ دہشت گردی کر رہے ہیں آپ کے ملک کے اندر، آپ امریکہ کا نام نہیں لیتے. ریمنڈ ڈیوس کو ہم نے بگا دیا ہے. یہ چل کیا رہا ہے اس ملک کے اندر؟ ریمنڈ ڈیوس سرعام مار کر جاتا ہے. آپ کسی امریکی کو کچھ کہے وہ آپ کی انسینٹ بجا دے گی اس کی ایمبیسی، لیکن آپ نے اس کو چھوڑ دیا. سب کو پتا بلیک واٹر کا ایجنٹ تھا، لیکن آپ نے اس کو یہ کہہ کر چھوڑ دیا سفارتکار ہے. کہاں گئی غیرت آپ کی؟ اور کیا ہے کیا امریکہ، اس کے آگے کیوں ابھی تک ہم لوگ لیٹے ہوئے ہیں؟ خدا کا خوف کریں، خدا کا خوف کریں، رحم کریں اپنے ملک کے اوپر. حقیقت ٹی وی کے بیک اپ چینل حقیقت ٹی وی 2.0 کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.